या हालेलुया। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे मेरे अजीज़ों, और खुदावंद हमेशा आप सबकी ज़िंदगियों में बड़े और जलाली काम करता रहे। आमीन। आए हम सब अपनी जो लाइव प्रेयर है रोज़ों के दिनों में, रमज़ान कह रहा हूँ, रोज़ों के दिनों में वो हम जो है वो उसकी दुआ करें, उसके हजूर आएँ और खुदावंद से कहें कि खुदावंद हम बाकायदगी से तेरे हजूर हैं, जिस तरह के हमने तुझसे वादा किया था। तो खुदावंद हम तेरे पास हैं, हम पर अपना पाक फजल, अपना जलाली हाथ बनाए रख। आए आंखों को बंद कर और दुआ करें। कदूस जिंदा आसमानी बाप लश्कर कर वफादार खुदा तेरे हजूर आता हूँ। खुदा बरकत दे के जो लोग हमारे साथ खुदा रोज़ाना रात को जुड़ते हैं, खुदा इनकी हर जायज़ ख्वाहिश तेरे सामने रखता हूँ, और खुदा इनकी हर दिल की मुराद को पूरा करना। मसीह खुदावंद हम तेरे हजूर आते हैं। हम पूरी कोशिश करते हैं कि इन रोज़ों के दिनों में आने वाली तमाम आजमाइशों पर पूरे उतर सकें और खुदा तुझे अच्छे लग सकें। खुदा हम कोशिश कर सकते हैं और आपका फजल, आपका जलाल हमारे साथ हो सकता है। खुदा हमें बरकत दे कि हम तुझ में और तेरे नाम में बढ़े और तेरी बरकत को अपनी ज़िंदगी में रिसीव करें। मसीह यस्सु के नाम में आमीन। आए मेरे अजीज़ शान भाई, कैसे हैं? खुदा में आपकी सलामती हो। आज हम खुदा के जिंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे इमसाल की किताब और उसका 24 बाब और उसकी 17 आयत में। और यहाँ पर यूं मरकूम है, जब तेरा दुश्मन गिर पड़े तो खुशी ना करना, और जब वो पिछाड़ खाए तो दिली शादियाने ना हो मैं फिर से पढ़ूंगा। जब तेरा दुश्मन गिर पड़े तो खुशी ना करना, और जब वो पिछाड़ खाए तो दिल शादियाना ना हो। मुबादा खुदावंद इसे देखकर नाराज होगा और अपना कहर उस पर से उठा लेगा। खुदावंद का जिंदा पाक कलाम हम सब के लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। बड़ी खूबसूरती से खुदावंद का जिंदा पाक कलाम इमसाल की किताब यहाँ पर हमें सिखाती है कि अगर हमारा दुश्मन या हमारा जो मुखालिफ है वो किसी बात पर हार जाए, या वो पछाड़ दिया जाए, या जीत हो जाए हमारी, तो जीत करने का मतलब ये नहीं है कि हम लोग जिससे हम लोग जीते हैं हम बाद में उसका मजाक उड़ाएं, उस पर शादियाने बजाएं, उसको टीस करें, क्योंकि खुदा को ये चीज़ें नहीं पसंद। बाइबल कहती है कि जब अगर हम इस तरह करेंगे तो फिर एक वक्त आएगा कि खुदा हमारे पर ही कहर अपना जो है उसको नाजिल करेगा और हम पर ना हमसे नाराज होगा, और जो दुश्मन हमारे खिलाफ है उस पर से कहर का हाथ उठा लेगा। और दुश्मन जो है खुदा आपसे नाराज तब तक नहीं होगा जब तक कि आप उसके हुक्मों पर अमल करना ना छोड़े। अब यहाँ पर वो कहता है कि मैं अगर कोई तेरे खिलाफ है तो मैं, खुदावंद का कलाम कहता है कि वो जंग लड़ेगा खुदावंद आप सबकी उसके खिलाफ। लेकिन खुदा ये भी कहता है कि अगर उसके हारे जाने पर हम लोग खुशियां ना मनाएं और नाचते गाते ना फिरें कि हाँ हमने हरा दिया जी, बड़ी गल कर दी है, वाह वाह वाह, वेख्या मैं इंज कर दिता, मौ करता। ये नहीं करना हमने, बल्कि हमें खुदावंद से कहना है कि खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, और खुदावंद दोबारा हम पर इसकी नज़र ना हो। बस इतना ही काफ़ी है, क्योंकि जिसकी जंग खुदा लड़ता है उसकी सिर्फ शुक्रगुजारी बनती है, उस पर शादियाना बजाना नहीं बनता कि हम बीन बाजे लेकर चढ़ जाएं, वाह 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 मैं वेख्या इंज किया, 50 लोगों को बताएं, 100 लोगों को बताएं कि देखा मैंने हरा दिया, ये वो नहीं। ये खुदावंद का कलाम हमें नहीं सिखाता। और वो कहता है और अपना कहर उस पर से उठा ले, कि कहीं ये ना हो कि हम खुदावंद इसे देखकर नाराज हो, कि खुदावंद हमसे ही नाराज हो, कहना गुस्से नाल ना झिड़की, मैनू ऐ खुदाया जोश विच अपने कहर दा रब्बा देवी ना सजा। कि कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग जो है वो गुनाह करें और बुरे काम करें और खुदा से दूर हो जाएं। हमारे लिए ज़रूरी है कि अगर हमारा दुश्मन हार जाता है और अगर हम जीतते हैं तो ज़रूरी ये है कि हम अपने दुश्मन के लिए खुशियाँ ना मनाएं, बल्कि हम लोग उसके लिए भी दुआ करें कि खुदावंद उसको तब्दील कर, क्योंकि बाइबल मुकद्दस ये भी कहती है
کہ اپنے دشمن کے لیے دعا کر. اگر آپ جیتتے ہیں تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ لوگ خوشیاں نہ منائیں، بلکہ ہم دعا کریں کہ خداوند اگر آج میں جیتا ہوں تو خداوند اس کو عقل و دنائی دے، تاکہ آنے والے وقت میں یہ شخص جو ہے دوبارہ گناہ نہ کرے اور تیرے قہر سے بھی بچا رہے. اور اگر ہم غلط کریں گے، ہم اس کے حکم کے الٹ چلیں گے، تو جان رکھیں کہ ہم لوگ بھی خداوند کے اس قہر کے نزدیک جاتے ہیں. کیونکہ خداوند کا قہر ایسا ہے کہ ہماری کی ہوئی جو نیکیاں ہیں نا، وہ جب خدا کے حکم سے ہٹ جاتے ہیں نا، تو ہماری کی ہوئی نیکیاں جو ہیں ہم پر سے نکل جاتی ہیں اور ہم گناہ کی دلدل میں آتے ہیں. میرے عزیزو، روزانہ آپ سب کے ساتھ بیٹھتا ہوں، لائیو کلام شیئر کرتا ہوں، صرف کس لیے کہ یار میری بات شاید کئیوں کو بری لگے. کئی چرچز میں ہم لوگ صرف آج بھی شفا پر بات کر رہے ہیں، آج بھی ہم لوگ نجات پر بات کر رہے ہیں، لیکن یہ بھی تو باتیں خداوند ہی سکھاتے ہیں نا. جب تک ہم ان باتوں پر عمل نہیں کریں گے تو کیا ہم نجات پائیں گے؟ وہ کہتا ہے چوری نہ کر، تو ہم چوری پر بھی کلام بہت کم ہوتا ہے. ہم لوگ دیکیوں پر کلام کرتے ہیں، شفا پر کرتے ہیں، نجات پر کرتے ہیں، معافی مانگنے پر کرتے ہیں، لیکن اس کلام پر بھی تو ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. سو میرے عزیزو، خداوند میں آگے ضرور بڑھنا ہے، لیکن غلطیوں جو ہم کر رہے ہیں ان کو ہمیں ختم کرنا ہوگا. ہمیں کلام پر کان لگانا ہوگا اور سیکھنا ہوگا خداوند کے کلام کو پورا، تاکہ ہم صحیح نجات پائیں، نہ کہ صرف باتوں سے. سو آئیں، اگر کوئی ہمارا دشمن ہے تو ہم اس کے لیے بھی دعا کریں، تاکہ خداوند ہم سے ناراض نہ ہو. ہم وہ کریں جو ہمارے خداوند کو پسند ہے. دشمن جو بھی کچھ بھی کرتا ہے وہ کرتا رہے. ہم اپنے خداوند کے حضور ہیں، اس کے حکموں پر عمل کریں. ہمارے لیے یہی ہے، کیونکہ لڑے جنگ یہوہ جنادی، ٹھیک ہے نا. تو ہماری جنگ جب یہوہ لڑ رہا ہے تو ہمیں کیوں یہ پریشانیاں ہم پر ہیں کہ ہون پتہ نہیں کیا ہوئے گا. کچھ نہیں ہوگا. اپنی ذمہ داری اپنے خداوند پر چھوڑ دو، اپنا سارا فکر اس پر ڈال، کیونکہ وہ تیری فکر کرتا ہے. آئے ہم دعا کرتے ہیں. اے قدوس زندہ آسمانی باپ، میں تیرے حضور آتا ہوں. خداوند اگر گاہے بگاہے ہم نے کبھی خداوند تیرے کلام کے الٹ کیا تو ہمیں معاف کرنا، ہم سے ناراض نہ ہونا. خداوند تیرا پاک فضل ہماری زندگی میں ہو، ہم تجھ میں تیرے نام میں بڑھ جائیں. خداوند تیرے کلام کی باتوں کو اپنی زندگی میں لازم کریں. خدا ہم ایک دوسرے کے خلاف نہ ہوں، بلکہ ایک دوسرے کی محبت کو اپنی زندگی میں لائیں. خداوند جلال سے بھرے خدا، ہمیں برکت دے کہ ہم تجھ میں تیرے نام میں بڑھیں. خداوند تیرا کلام ہماری زندگی میں اثر کرے، اور خداوند ہمارے گھرانوں میں صرف تیرے کلام کی ہی لو چلتی رہے، اور ہم بری عادت سے، بری سوچوں سے بچے رہیں، اور تیری محبت کو اپنی زندگی میں پائیں. مسیح یسوع کے نام میں خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو. خداوند آپ سب کو برکت دے. سو میرے عزیزو، جان رکھیں کہ ہمیں اپنے دشمنوں کے خلاف یہ سوچ نہیں رکھنی کہ چنگا ہویا ختم ہو گیا، بلکہ ہمیں دعا کرنی ہے کہ خداوند ان میں جو بری عادتیں ہیں ان کو ختم کر، تاکہ وہ ہمیشہ تیرے پاک فضل کو حاصل کر سکیں. مسیح یسوع کے نام میں آمین.